मार्कीटा वोंड्रोसा जो कि चेक रिपब्लिक से इनका तल्लुक़ है। वोंड्रोसोवा विंबलडन की वुमेन इवेंट की तारीख में टाइटल जीतने वाली पहली अनसीडेड प्लेयर हैं। यानी कि ये पहले इस सीन ही नहीं इसको कभी किया गया ना, ये पहली बार आई थी और पहली बार ही जीत लिया। अनसीडेड प्लेयर हैं। शिकस्त के बाद जिसने इसको शिकस्त दी है वो उसने गुफ्तगू करते हुए कहा है, शिकस्त के बाद गुफ्तगू करते हुए ओनस जेबियोर ने कहा है कि मेरा वादा है हम एक ना एक दिन ये जीत कर रहेंगे। वो जिसको इसने हराया है ना उसका नाम था ओनस जेबियोर जो कि ट्यूनिस की थी। ठीक है, इसके बाद है विंबलडन टेनिस चैंपियनशिप का वुमेन टाइटल इवेंट की तारीख में पहली बार अनसीडेड खिलाड़ी चेक रिपब्लिक की मार्कीटा वोंड्रोसोवा ने जीत लिया। फाइनल में उन्होंने ट्यूनिस की ओनस जेबियोर को मात दे दी। जेबियोर मुसलसल दूसरे बर्स फाइनल ना जीत सकी, यानी कि 2 बार हार चुकी हैं। लास्ट ईयर भी हार गई थी और इस ईयर भी। ठीक है, इसके बाद है ईरान के दौरे पर मौजूद आर्मी चीफ जनरल सैयद आसम मुनीर ने ईरानी चीफ ऑफ जनरल स्टाफ मेजर जनरल मोहम्मद बाकरी समेत ईरानी क़यादत से मुलाकातें की हैं। पाकिस्तान के आर्मी चीफ का नाम है जनरल सैयद आसम मुनीर और ईरान के मेजर जनरल मोहम्मद बाकरी हैं और पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर हैं, वज़ीर दफ़ा हैं ख्वाजा मोहम्मद आसिफ। आगे 4 क्वेश्चन है इंडियन प्राइम मिनिस्टर, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी। विजिट उन्होंने किया है फ्रांस का। हैज़ अनाउंस्ड द साइनिंग ऑफ अ डील वर्थ बिलियन ऑफ डॉलर्स फॉर राफेल जेट एंड स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन्स, यानी कि फ्रांस से उसने ख़रीदने हैं राफेल जेट्स और स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन्स जो समंदर में तैरती हैं, समंदर के नीचे, वो ख़रीदेंगे स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन्स और राफेल जेट। और इंडियन प्राइम मिनिस्टर का नाम आपने याद रखना है नरेंद्र मोदी और फ्रांस के सदर का नाम है इमैनुअल मैक्रोन और फ्रांस के कैपिटल का नाम है पेरिस। चीफ मिनिस्टर बलोचिस्तान के CM हैं अब्दुल कद्दूस बिलिंजो हैज़ सेड दैट बलोचिस्तान हैज़ लॉस्ट मोर दैन 300 बिलियन रुपीज़ ड्यू टू नॉन अराइवल ऑफ द न्यू NFC अवार्ड। NFC अवार्ड जो होता है उसके तहत सूबों को वफाक पैसे देता है, तो वो अभी तक बलोचिस्तान को नहीं मिले। तो जो चीफ मिनिस्टर है उसने कहा है कि NFC अवार्ड ना मिलने की वजह से सूबे को 300 बिलियन रुपीज़ का नुकसान हो चुका है। और चीफ मिनिस्टर और जो बलूचिस्तान है उसके कैपिटल का नाम है कोयटा और ये लार्जेस्ट बाय एरिया प्रोविंस, पाकिस्तान का सबसे बड़ा प्रोविंस सूबा है बलूचिस्तान एरिया के लिहाज से और आबादी के लिहाज से पंजाब है। 6 है अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान सिराजुल हक अक्यूज़्ड द पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट PDM गवर्नमेंट ऑफ 500 बिलियन रॉबरी। अमीर जमात इस्लामी है पाकिस्तान है, अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान है सिराजुल हक, उन्होंने PDM को कहा है कि वो 500 बिलियन की रॉबरी की है इसने, इस गवर्नमेंट ने, PDM ने, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने। 7 है नोटोरियस लीडर ऑफ बैंड जमातुल अहरार मोहम्मद अलियास मस्त मलंग वाज किल्ड इन अफ़गानिस्तान। एक बदनाम लीडर था जिसको बैन किया हुआ था, वो लीडर था जमातुल अहरार का और उसका नाम था मोहम्मद अलियास मस्त मलंग, उसको अफ़गानिस्तान में कत्ल कर दिया गया है। 8 है जुल्फिया नज़ीर अ प्लेयर ऑफ द पाकिस्तान वुमेंस फुटबॉल टीम। आपने ये जुल्फिया नज़ीर फुटबॉल टीम की प्लेयर हैं, यही याद रखना है। सेज डैट फॉर द डेवलपमेंट ऑफ फुटबॉल इट इज़ नेसेसरी टू मेंटेन कंटिन्यूटी इन द अफेयर्स ऑफ ऑर्गेनाइजिंग कॉम्पिटिशन्स एंड फेडरेशंस। उन्होंने कहा है कि जो ना कंटिन्यूटी होनी चाहिए कॉम्पिटिशन्स के दरमियान, क्योंकि बार बार मैच होने चाहिए कंटिन्यूटी के साथ। ठीक है, तो आज जुल्फिया नज़ीर जो हैं वो फुटबॉल प्लेयर हैं और पाकिस्तान की हैं। नेक्स्ट है 9 इन द वर्ल्ड अंडर 21 स्नोकर चैम्पियनशिप। अंडर 21 स्नोकर चैम्पियनशिप हो रही थी, पाकिस्तान के हैं हमज़ा अलियास, उसको शिकस्त हुई है सेमीफाइनल्स में। और किसने शिकस्त दी है? जर्मनी के थे क्विस्ट अलेक्जेंडर वडायो, उसने शिकस्त दी है। और ये कहाँ पर हो रही है? अंडर 21 स्नोकर चैम्पियनशिप, ये रियाद सऊदी अरेबिया में हो रही है।
اس کے بعد ہے برطانیہ نے وزٹ ویزا، ورک پرمٹ اور اسٹوڈنٹ ویزا فیس میں اضافے کا اعلان کر دیا۔ تمام قسم کی ویزا فیس میں 20% تک اضافہ کیا جا رہا ہے۔ برطانیہ کے وزیر اعظم ہیں رشی سناک کا کہنا ہے کہ امیگرینٹس کے لیے ہیلتھ سرچارج میں بھی اضافہ کیا جا رہا ہے۔ امیگرینٹس کے لیے ہیلتھ سرچارج 624 پاؤنڈ سے بڑھا کر 1035 پاؤنڈ سالانہ کیا جا رہا ہے۔ طلبہ اور بچوں کے لیے رعایتی ہیلتھ سرچارج 776 پاؤنڈ سالانہ ہوگا۔ اس کے بعد 11 شیخ محمد بن راشد ال مختوم جو کہ وائس پریزیڈنٹ ہیں آف دا یونائٹڈ عرب ایمریٹس ٹریولڈ ان دا دبئی میٹرو ٹرین دا ویڈیو آف وچ وینٹ وائرل۔ تو وائس پریزیڈنٹ ہیں UAE کے شیخ محمد بن راشد ال مختوم۔ 12 ہے ساؤتھ کوریا کے پریزیڈنٹ ہیں یون سک یول ہیز اناؤنسڈ $150 بلین ان ایڈ ٹو یوکرین۔ یوکرین کی مدد کے لیے $150 بلین دیے ہیں۔ ان میٹنگ کر رہے تھے وہ ود یوکرینین پریزیڈنٹ۔ یوکرین کے پریزیڈنٹ ہیں ولادیمیر زیلنسکی۔ جنوبی کوریا دنیا کا 9واں بڑا اسلحہ برآمد کرنے والا ملک ہے، لیکن اس کی پالیسی یہ ہے کہ جنگ زدہ علاقوں میں ہتھیار فروخت نہیں کرتا۔ According to a statement issued by his office, President Yoon Suk Yeol has arrived in Ukraine after attending the NATO summit in Lithuania. نیٹو سمٹ سے ہی وہ سیدھے یہاں آئے ہیں یوکرین۔ پریزیڈنٹ ہیں یون سک یول، یہ ساؤتھ کوریا کے ہیں، اور ساؤتھ کوریا کو جنوبی کوریا اردو میں کہتے ہیں، اور 9واں بڑا اسلحہ برآمد کرنے والا ملک ہے یہ۔ 13 ہے رشیاز انٹیلیجنس ایجنسی۔ رشیا کی انٹیلیجنس ایجنسی ہے FSB has claimed that it has foiled a plot to kill 2 Russian journalists by Ukraine. انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے پلان کو خراب کر دیا ہے یوکرین کے کہ وہ رشیا کے 2 جرنلسٹ کو قتل کرنا چاہتے تھے۔ تو FSB کا کس کا ایبریویشن ہے؟ دا فیڈرل سیکیورٹی سروس۔ FSB سے بنتا ہے فیڈرل سیکیورٹی سروس۔ نیکسٹ ہے 14 اسرائیل پرائم منسٹر۔ اسرائیل کے پرائم منسٹر کون ہیں؟ بنجامن نیتن یاہو واز ٹیکن ٹو دا ہاسپٹل آفٹر ہز ہیلتھ ورسنڈ۔ ان کی ہیلتھ خراب ہو گئی تھی تو ان کو ہاسپٹل لے جایا گیا ہے۔ اسرائیل کے پرائم منسٹر ہیں بنجامن نیتن یاہو۔ اسرائیل کے پرائم منسٹر کی ایج کتنی ہے؟ دا 73-year-old پرائم منسٹر ہیز بین ٹیکن ٹو شیبا ہاسپٹل ان ٹیل ہشومر نیئر ٹیل اویو ویئر ہی از بینگ ایگزامنڈ۔ اسرائیل کے پرائم منسٹر کا نام ہے بنجامن نیتن یاہو، ان کی ایج ہے 73 ایئر، اور ٹیل اویو جو ہے وہ اسرائیل کا کیپٹل ہے، ٹیل اویو۔ نیکسٹ ہے 15 پرائم منسٹر مودی میٹ کراؤن پرنس شیخ خالد بن محمد بن زید ال نہیان ان ابوظہبی۔ جو ابوظہبی میں ہیں کے پرنس ہیں ان کا نام ہے محمد بن زید ال نہیان، اور پرائم منسٹر نے ان سے ملاقات کی ہے پرائم منسٹر نریندر مودی نے۔ تو انڈیا کی کرنسی ہے روپیز، UAE کی ہے درہم۔ UAE کی کرنسی کا نام ہے درہم۔ 16 چائنیز پریزیڈنٹ شی جن پنگ۔ چائنا کے پریزیڈنٹ ہیں شی جن پنگ says that China should establish a strong security fence around its internet under the supervision of the ruling Communist Party. He wants to protect online data and information. وہ چاہتے ہیں کہ رولنگ پارٹی جو ہے نا کمیونسٹ پارٹی، اس کی نگرانی میں انٹرنیٹ کو اور آن لائن ڈیٹا اور انفارمیشن کو سیکیور کیا جائے۔ چائنیز پریزیڈنٹ ہیں شی جن پنگ اور کمیونسٹ پارٹی سے ان کا تعلق ہے۔ نیکسٹ ہے کلیشز بٹوین دا آرمی اینڈ پیراملٹری فورسز ان سوڈان ہیو انٹرڈ دیئر 4th month۔ جو سوڈان ہے اس میں آرمی کے خلاف وہاں پر سول وار شروع ہو چکی ہے، دا آرمی کے خلاف اور پیراملٹری فورسز جو ہوتی ہیں ان کے درمیان، اور یہ لاسٹ جو اپریل سے شروع ہوئی ہیں اور اب یہ 4th month میں انٹر ہو چکی ہیں۔ 4 month میں یہ